नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता क़ाल अवलम तुअमिन क़ाल बला वलाकिन लियत्मइन्न क़ल्बी क़ाल फ़ख़ुज़ अर्बअतम मिनत तैर फ़स्सुरहुन्न इलैका सुम्मा जअल अला कुल्लि जबलिन मिनहुन्न जुज़अन सुम्मा उदउहुन्न यअतीनक सअया वअलम अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज आपको हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और 4 परिंदों का वाक़या बयान करेंगे। उसकी तफ़सीलात को सुनने से पहले एक गुजारिश आपकी खिदमत में कि आप हमारे चैनल को, जो कि आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाएं ताकि जो भी नई वीडियो हो वो आप तक पहुंच सके। ये आपका हमारे साथ तावन और मोहब्बत का इजहार है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस वाक़े को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में बयान फरमाया। सूरह बकरा आया मुबारका नंबर 260 इरशाद फरमाया, और जब इब्राहीम ने अर्ज़ की, ए मेरे रब, तू मुझे दिखा दे कि तू मुर्दों को किस तरह ज़िंदा फरमाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या तुझे यकीन नहीं? इब्राहीम ने अर्ज़ की, यकीन क्यों नहीं, मगर मैं चाहता हूँ कि मेरे दिल को करार आ जाए। अल्लाह ने फरमाया, तो परिंदों में से कोई 4 परिंदे पकड़ लो, फिर उन्हें अपने साथ मानूस कर लो, फिर उन सब का एक एक टुकड़ा हर पहाड़ पर रख दो, फिर उन्हें पुकारो तो वो तुम्हारे पास दौड़ते हुए चले आएंगे, और जान रखो अल्लाह गालिब और हिकमत वाला। ये बड़ा मशहूर वाक़या 4 परिंदों वाला, लेकिन इसकी वजह तस्मिया क्या थी वो मुफस्सिरीन किराम ने ये लिखा है कि आपने एक मरतबा समुंदर के किनारे देखा कि एक आदमी मरा हुआ पड़ा था। समुंदर का पानी कभी चढ़ता है कभी उतरता है, तो जब समुंदर का पानी चढ़ता तो उसको मछलियाँ खाती, और जब उतर जाता तो वो सामने आ जाता तो उसको दरिंदे खाते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब ये चीज़ देखी कि कुछ एक आदमी के जिस्म को कुछ को मछलियों ने खाया है, वो समुंदर में चली गई हैं, कुछ हिस्से को दरिंदों ने खाया है और वो जंगल में चले गए हैं, तो आपके ज़हन में ये बात आई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़िंदा तो करता है और इनके पेटों से उसके जिस्म को निकाल लेगा और ज़िंदा कर देगा, लेकिन अगर मैं इसको ख़ुद मुशाहिदा कर लूँ तो मेरे ईमान में और ज़्यादा मजबूती पैदा हो जाएगी। चुनाचे उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ की कि मौला करीम, मैं रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता, मैं ये देखना चाहता हूँ कि तू कैसे ज़िंदा करता है। और एक और रवायत हमें मिलती है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबूवत अता फ़रमाई तो आपको मिलने के लिए हज़रत जिब्रील अमीन अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाज़िर हुए। तो आपके साथ मुलाकात में हज़रत जिब्रील ने आपको बताया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको खलील बनाया है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि खलील क्या होता है? तो हज़रत जिब्रील ने बताया कि खलील वो होता है कि जो वो दुआ करे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको कबूल फरमाता है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल में एक बात थी कि वो ये देखना चाहते थे अपने ईमान की मजबूती के लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुर्दों को कैसे ज़िंदा करता है। तो उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ की कि रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता, ए मेरे मालिक, मैं ये देखना चाहता हूँ, ए मेरे रब, मैं देखना चाहता हूँ कि तू मुर्दों को कैसे ज़िंदा करता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, अवलम तुअमिन, क्या आप ईमान नहीं रखते? तो क़ाल बला, उन्होंने कहा क्यों नहीं मौला करीम, मैं ईमान रखता हूँ, वलाकिन लियत्मइन्न क़ल्बी, लेकिन मैं इत्मीनान क़ल्ब के लिए ये चाहता हूँ कि मैं ख़ुद अपने नज़रों से देखूँ। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल शानुहु व मनवालुहु ने उन्हें फरमाया कि आप ऐसा करें कि आप 4 परिंदे ले लें। और मुफस्सिरीन ने फरमाया कि वो मोर, कबूतर
اور مرغ اور کوا تھے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 4 پرندے لیے، ان کو آپ نے اپنے ساتھ مانوس کیا، آپ ان کو آواز دیتے وہ آپ کے پاس آ جاتے، اس طرح وہ مانوس ہو گئے۔ اس کے بعد آپ نے ان سب کو ذبح کیا، ان کی کھال اتاری، ان کے پر اتارے اور ان کی گردنیں اپنے ہاتھ میں رکھ لیں، اور باقی جسم کے تمام حصوں کو انہوں نے قیمہ بنا کر مکس کر لیا، اکٹھا کر لیا، اور بعد میں اس کے 4 حصے کر کے 4 پہاڑوں پر رکھ دیے، اور پھر آپ نے ان پرندوں کو جو آپ کے ساتھ مانوس تھے، جو بھی آپ نے ان کے نام رکھے ہوئے تھے، ان ناموں سے آپ نے ان کو پکارا، تو وہ 4 پہاڑوں میں سے وہ جو جس کا جہاں جہاں گوشت موجود تھا وہ آپس میں ملتا ہوا دوڑتا ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا، اور وہ گردن آپ کے ہاتھ میں تھی، آپ نے اس کو لگائی تو وہ پرندہ بن گیا۔ یوں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مردوں کو زندہ کرتے ہوئے کس طرح اللہ رب العزت مردوں کو زندہ کرتا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مشاہدہ کیا۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ رب العزت جل شانہ و من والہ اپنے انبیاء کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے، انبیاء کی دعاؤں سے مردوں کو بھی زندہ فرماتا ہے، اور اللہ رب العزت اپنے نبیوں کی خواہشات کو بھی پورا فرماتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ جتنا آپ کو کسی بات پر یقین کامل ہوگا اتنا ہی آپ کا ایمان بڑھتا ہے، اور یہی بات حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کی کہ مولا کریم میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو مردوں کو زندہ کرنے والا ہے، میں اطمینان قلب چاہتا ہوں تاکہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں، حق الیقین مجھے ہو جائے، اور میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر اپنے ایمان کو اور زیادہ مضبوط کر لوں۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ یہ بھی اس میں سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ کسی چیز کے مشاہدے سے آپ کو آپ کی معرفت میں اضافہ ہوتا ہے، کہ جب آپ نے مشاہدہ کر لیا کہ اس طرح زندہ کرتا ہے تو اللہ رب العزت جل شانہ و من والہ کی پہچان میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا۔ اور یہ واقعات، یہ ایک جو واقعہ آپ کے سامنے بیان کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کی عظیم دلیل ہے، اور یہ واقعہ جو ہے یہ مرنے کے بعد زندہ کیے جانے کی بھی ایک بہت بڑی دلیل ہے، کہ اگر اللہ رب العزت یہاں زندہ کر کے دکھا سکتا ہے تو قیامت والے دن بھی سب کو زندہ کر سکتا ہے۔ اس لیے مالک کریم جل شانہ و من والہ کی جو قدرتیں ہیں ان کو ماننا یہ انبیاء کا طریقہ ہے، اللہ کے نیک بندوں کا طریقہ ہے۔ ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم بھی اللہ رب العزت کی قدرت پر یقین رکھتے ہوئے کہ اللہ رب العزت ہر چیز پر قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، یہ ہمارے ایمان کا جز ہے کہ ہم جب تک اس بات پر یقین کامل نہ رکھیں کہ اللہ رب العزت ہر چیز پر قادر ہے، ہم مسلمان نہیں ہو سکتے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یقین کامل کی دولت سے بہرہ مند فرمائے، آمین۔